अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़ख़िहि व नफ़सिहि। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास रहमत व तौफ़ीक़ के साथ बयान करेंगे कि आखिरत की कीमत सिर्फ चंद वीडियोस। कभी सोचे हम वो उम्मत हैं जिनके पास कुरान जैसी पावरफुल बुक है, जिनके दिलों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, लेकिन आज हाथों में अब सिर्फ मोबाइल की चमक रह गई है और निगाहों में चंद सेकंड की वीडियो जमी रह गई। कभी अंधेरी रात में दिल से तो सवाल करिएगा कि हम किस तरफ जा रहे हैं, हमारा मकसद क्या रह गया। क्या ये वही ज़िंदगी है जो रब ने हमारे लिए चुनी थी? आज के मुसलमानों के नौजवानों को कहा जा रहा है कि वीडियो देखो, लेवल बढ़ाओ, पैसे कमाओ। कुछ लम्हों की निगाह, चंद क्लिक्स की हरकत और एक गुमराह को लालच चाहिए कि मेहनत नहीं, बस वीडियो देखो और पैसे कमा लो। लेकिन मेरे भाइयों और मेरी अजीज़ बहनों, बड़ी अदब से ये बात कहना चाहूँगी, क्या ये वही वक़्त नहीं है जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, याती अलन्नास ज़मानुन ला युबालिल मरउ फीही बिमा अखज़ल माल अमिनल हलाल अमिनल हराम। लोगों पर एक ऐसा ज़माना आएगा कि इंसान को परवाह ही नहीं होगी कि माल कहाँ से कमाया है, हलाल ज़राए से माल कमाया गया या हराम ज़राए से। रब्बे काबा की कसम है, ये वक़्त आ चुका है, हम अपनी आखिरत का सौदा कर रहे हैं और कीमत क्या? चंद वीडियोस। ज़रा रुक कर सोचिए, क्या ये निगाहें जो वीडियोस देखती हैं क़यामत के दिन गवाही नहीं देंगी? यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम व अयदीहिम व अर्जुलुहुम। क़यामत वाले दिन हमारी ज़ुबान, हमारी निगाहें, हमारे पाँव हमारे खिलाफ गवाही देंगे। क्या ये वक़्त जो हम मोबाइल की रोज़ाना स्क्रीन पर ज़ाया कर रहे हैं वो अमानत नहीं है? क्या हम ये माल जो बिना मेहनत के आ रहा है हमें अल्लाह के सामने पेश कर सकेंगे? क्या कभी दुआ की है कि या अल्लाह मेरा रिज़्क़ पाक हो, हलाल वाला हो, बरकत वाला हो, ऐसा ना हो कि रिज़्क़ तो आए मगर साथ कबूलियत का दरवाज़ा ही बंद हो जाए। आज का फितना सिर्फ फिल्म, ड्रामाज या फहाशी का नहीं है, बल्कि हलाल के लिबास में लिपटा हुआ हराम भी है। ऐसा हराम जो हमें अच्छा लगता है, आसान लगता है और मामूली लगता है। तवज्जो कीजिए, खुदारा ईमान तब कमज़ोर होता है इंसान जब हराम को हलाल समझने लगे। जब नफ्स कहे बस एक वीडियो तो है, क्या फ़र्क पड़ता है इसमें? याद रखना, हमारे दोनों शोल्डर्स पर बैठे रब के फरिश्ते लिख रहे होते हैं हमारी हर हरकत, हर वीडियो को, हर लम्हे को, हर क्लिक को नोट कर रहे हैं। हम एक अजीब दौर में ज़िंदा हैं, ऐसा दौर जहां ईमान बचाना आग की चिंगारी को हाथ में थामने के बराबर हो चुका है, जहां नफ्स कहता है आराम कर, शैतान कहता है मोबाइल को वक़्त दे और दुनिया कहती है ये सब कमाने का नया तरीका आया है। और हम भी उकता गए मेहनत से, हम घबरा गए तंगी रिज़्क़ से, हम सहूलत चाहते हैं और फितना हमें सहूलत के नाम पर हराम के दरवाजे दिखा देता है। क्या कहा जाता है? वीडियो देख लें, लेवल्स बढ़ाएं, लिंक शेयर कीजिए, पैसे ले लें। ये शैतानी फिक्रा बज़ाहिर बेज़र लगता है, लेकिन इसके पीछे ईमान को बेचने वाला सौदा छुपा होता है। ज़रा ठहरिए और सोचिए भी कि क्या हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये सिखाया था? क्या सहाबे सुफ़ा में फाके पर ज़िंदगी गुजारने वालों ने ये कहा था कि हम एक क्लिक करके रिज़्क़ कमा लेंगे? क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारे हिरा में जो वक़्त गुजारा वो सिर्फ इसलिए था कि आज हम लेवल अप की फ़िक्र में लगे रहें और दिल खो बैठे, अपने ईमान को भी खो बैठे? ऐसा हरगिज़ नहीं था। हमारा दीन हमें ये सिखाता है कि रिज़्क़ के हलाल हो, ख्वाह वो थोड़ा ही क्यों ना हो, लेकिन ऐसा हो जो दिल को सुकून दे, दुआओं को बुलंद करे, कब्र में नूर बनकर साथ चले। अल्लाह ताला कुरान हकीम में फरमाते हैं, वला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल। अपने माल को आपस में बातिल तरीके से मत खाओ। और हम अपने वक़्त को, निगाह को, दिमाग को बेच देते हैं बस चंद पैसों के लिए। क्या ये वही निगाह नहीं है जिसके बारे में क़यामत के दिन पूछा जाएगा? क्या ये वही वक़्त नहीं है जो हमारे लिए इमानत है? क्या ये वही दिल नहीं है जिसमें ईमान को जगह देनी थी, अपने तक़वे को जगह देनी थी, लेकिन हमने इसे व्यूज़ और शेयरिंग बोनस से भर दिया?
کبھی سوچے کہ یہ مال جو ہمیں بغیر محنت کے، بغیر جد و جہد کے مل رہا ہے، کیا وہ اللہ کی نظر میں پاکیزہ ہوگا؟ کیا وہ دعا کی قبولیت کا ذریعہ بنے گا یا ان کے رد ہونے کا ذریعہ بنے گا؟ کیا یہ مال تمہاری راتوں کو جگائے گا تمہیں یا دل کو مزید سلا دے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ پاک ہے اور پاکیزہ کو ہی پسند کرتا ہے۔ اگر ہمارا مال حرام کمائی کا ہے، مشکوک ہے یعنی شک والا ہے، فتنہ زدہ ہے، تو وہ ہماری زندگی میں بھی کبھی نور نہیں لا سکتا۔ وہ صرف جسم کو فربا کرے گا، روح کو نہیں۔ آج یہ ویڈیوز، یہ ایپس، یہ لالچ کے دروازے ہمیں رزق کا وعدہ تو کر سکتے ہیں مگر حقیقت میں ہمارے ایمان کو کمزور کر رہے ہیں۔ یہ وہ فتنے کہ جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا فتنے ایسے تیزی سے آئیں گے جیسے اندھیری رات کے ٹکڑے۔ ہم ان فتنوں کے ٹکڑوں کے درمیان میں کھڑے ہیں۔ بظاہر سب روشن لگ رہا ہے لیکن حقیقت میں گہری تاریکی ہے۔ اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم آخرت کا سودا کر رہے ہیں۔ قیمت کیا ہے؟ چند ویڈیوز، چند کلکس اور عارضی روپیہ۔ میرے بھائیوں اور میرے بہنوں، ذرا پلٹ کر رب کی طرف تو دیکھیں۔ کیا ہمارا رب اللہ ہمیں یوں گرتے ہوئے دیکھ نہیں رہا؟ کیا وہ جانتا نہیں ہے کہ ہم کس قیمت پر ایمان بیچنے نکلے ہیں؟ کیا ہمیں اس دن کا خوف نہیں ہے جس دن سب سے سوال کیا جائے گا مال کہاں سے لائے اور کہاں خرچ کیا؟ رب کے سامنے پیش ہونا ہے، نہ ٹک ٹاک کا انٹرفیس ہوگا، نہ ایپ کی رنگینیاں، بس اعمال کی کتاب ہوگی اور اس میں لکھا ہوگا روزانہ اتنی ویڈیوز دیکھیں، اتنے ریفر لنک بھیجے، اتنا وقت ضائع کیا۔ کیا یہی تمہاری زندگی ہے؟ کیا یہی تمہارا مقصد ہے؟ پلٹ آؤ، اب بھی وقت ہے۔ رولو اللہ کے سامنے، اپنے گناہوں کو دل سے نکال دو اور دعا کرو اے اللہ رزق دے، لیکن ایسا جو پاک ہو، حلال ہو، برکتوں والا ہو۔ ایسا مال اور دولت نہ دے جو دنیا تو دے دے مگر آخرت چھین لے۔ اختتامی گفتگو ہے، توجہ سے سنیے گا۔ تو آخر میں ہم نے کیا پایا؟ ہم نے دنیا کی چمک میں چند لمحے چن لیے اور آخرت کی روشنی کھو دی۔ ہم نے بونس، ریفرز، ریولز کے لیے چکر ہیں، وہ آنکھیں، وہ وقت، وہ دل لگا دیا جو دراصل اللہ کے ذکر، توبہ اور علم دین کے لیے تھے۔ کیا واقعی اتنی کم قیمت لگا لی ہم نے اپنی آخرت کی ویڈیوز، چند کلک سے چند لمحوں کی دنیا کے لیے؟ ہمیں سوچنا ہے کہ جس مال میں رب کی رضا نہ ہو نا، اور جس مال سے دعا قبول نہ ہو، واپس لوٹا دی جائیں وہ دعائیں۔ جس کمائی پر سجدے میں آنکھیں نم نہ ہو، وہ مال نہیں ہوتا، وہ آزمائش ہے۔ سچ یہ ہے کہ رزق کا اصل سکون مال کی مقدار میں نہیں ہے بلکہ اس کی طہارت میں ہے، اس کی حلالیت میں ہے، رب کی رضا میں ہے۔ آج ہمیں بس ایک فیصلہ کرنا ہوگا، آسان کمانا ہے یا پاکیزہ مال کمانا ہے، دھوکہ کھانا ہے یا پھر بچنا ہے، دنیا چمکانی ہے یا آخرت۔ لیکن جو دنیا کے بدلے آخرت بچا لے وہی اصل کامیابی ہے۔ رب انتظار کر رہا ہے، وہ رزق بھی دے گا، عزت بھی دے گا، بس تو اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لے ان جگہ سے جہاں پر شک ہو، جہاں حرام ہو، جہاں ایمان ڈولتا ہو، اور ان جگہ پر اپنا قدم بڑھا جہاں رب کی رضا ہو، چاہے وہ راستہ لمبا ہو، تھوڑا سخت ہو، لیکن انجام جنت ہے۔ میری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں رزق کے حلال عطا فرمائے، حرام کے لقموں سے بچائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔